डॉक्टर साहब का बेटा बुरी आदतों में गिरफ्तार था। रातों को देर से घर आना मामूल की बात थी। माँ ने काफी अरसे तक पर्दापोशी की, मगर एक दिन ज़ुहैब रात गए मोहल्ले के ही एक घर से निकलते हुए जाकिर साहब के हत्थे चढ़ गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान सदफ मंजूर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आवाज़ खल्क उर्दू। इससे पहले कि मैं इस मुनफरिद और दिलचस्प कहानी को आगे बढ़ाऊं, आप जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोस आपको मिलती रहें। तो चलिए नाज़रीन, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। ज़ुहैब की इस नाजेबा हरकत पर बाप के हाथों जो चित्रौल हुई सो हुई, मगर जाकिर साहब आपे से बाहर हो गए और उस घर के मकीनों पर भी चढ़ दौड़े और जो गालियां आती थीं सो दे डाली, और करीब था कि वो घूंसों और लातों से दरवाज़ा तोड़ डालते कि हाजी साहब तहज्जुद के लिए मस्जिद जाते हुए गली में पहुंच गए। कहने लगे, ज़ुहैब ने जो किया था वो था ही गलत, मगर अब अपना और बेटे का मजीद तमाशा मत बनाओ, क्योंकि रमज़ान की वजह से काफ़ी लोग बेदार थे और कुछ करीब और कुछ दूर से तमाशा देख रहे थे। इतना कहकर बाजू से पकड़कर जाकिर साहब और ज़ुहैब को अपनी बैठक में ले आए। ज़ुहैब ने बाप के पांव पकड़कर माफ़ी मांग ली और आइंदा कोई बुराई ना करने की कसम खा ली। तो हाजी साहब ने उसको घर भेज दिया कि नहा धोकर आ जाओ, फजर की अजान के वक्त मस्जिद पहुंच जाओ। और ज़ुहैब के जाने के बाद जाकिर साहब की तरफ मुतवज्जे हुए। क्यों भाई जाकिर साहब, साहबजादे की उम्र क्या होगी? यही कोई 31 साल। हाजी साहब, जाकिर साहब ने आहिस्तगी से जवाब दिया, कोई माली मुश्किल है घर में? साहबजादे कमाते नहीं? हाजी साहब ने फिर से पूछा तो जाकिर साहब फिर से शर्मिंदा हो गए। नहीं नहीं हाजी साहब, ऐसा कुछ मसला नहीं। तो हाजी साहब ने कहा, मियाँ, जब भूख लगती हो तो इंसान को क्या करना चाहिए? खाना खाना चाहिए। जी बिल्कुल, जाकिर साहब ने फिर से शर्मिंदगी से जवाब दिया। तो फिर बच्चों से गिला शिकवा क्यों मियाँ? भूख में हलाल हराम की तमीज कब रहती है भला? हाजी साहब ने नर्म लहजे में बात मुकम्मल की। बस हाजी साहब, ज़ुहैब की वालिदा को कोई रिश्ता समझ ही नहीं आता। जब भी जोर दो तो ये कहती है कि पहले अच्छे से लाइफ एंजॉय कर ले और अच्छी तरह सेटल्ड हो जाए, तब करेंगे शादी। डॉक्टर साहब ने फिर से हल्की आवाज में जवाब दिया। तो हाजी साहब बोले, मियाँ, औलाद को अपने हाथों से जहन्नुम का ईंधन मत बनाओ। चलो, अजान का वक्त हो रहा है, वुजू करके मस्जिद चले चलो। एक छोटी सी काविश आप लोगों की नजर। हाजी साहब नमाज के बाद उठने लगे तो मस्जिद के इमाम साहब और एक्शन कमेटी के अरकान ने रोक लिया। सभी मुअज्जिज़ और शरफा लोग हाजी साहब की सलाह मशवरे के बिना कोई काम नहीं करते थे। हाजी साहब, ये गली के नुक्कड़ पे जो माई रहती है, इसके चाल चलन अच्छे नहीं, खुदा का खौफ तो बिल्कुल भी नहीं। रमजान जैसे मुक़द्दस महीने में भी बास नहीं आ रही। रात को मुख्तलिफ लोगों का आना जाना लगा रहता है। इसाक साहब जो सरकारी उस्ताद थे, हाजी साहब से मुखातिब हुए। अब बारी कुद्दूस साहब की थी, जिनका मोहल्ले में किराना स्टोर था। हाजी साहब, हम भी बहन बेटी वाले हैं, ऐसे लोगों को मोहल्ले में रहने देना बिल्कुल मुनासिब नहीं। अब बारी मकसूद साहब की थी। हाजी साहब, आप हमारे साथ चलें, इन लोगों को यहाँ से निकल जाने का कहें। अरे गजब खुदा का, ये शरीफों की बस्ती है, यहाँ ये गलाजत बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हाजी साहब जो सर झुकाए बैठे सब की बातें सुन रहे थे, धीमी आवाज से मुखातिब हुए, क्या आप सब लोगों ने रमजान के एहतराम में उस औरत की मदद करनी सोची? हम में से बाज़ शरीफ लोगों के अपने बच्चे जो उस औरत के घर जाते हैं, क्या उन लोगों ने रमजान के एहतराम में गलतकारी रोकी? आप लोगों को नहीं लगता कि हम सबको इस बाबरकत महीने के एहतराम में उस औरत की माली मदद करनी चाहिए थी? हम सभी जानते हैं उस औरत का खामन मौत के बिस्तर पे पड़ा अपनी आखिरी सांसें ले रहा है और 2 जवान बेटियों के अलावा उस औरत का कोई वाली वारिस नहीं। हमें ये तो मालूम है कि उस घर की औरत ठीक नहीं कर रही।
کیا ہمیں یہ معلوم نہیں کہ پڑوسی کے کیا حقوق ہیں؟ اگر ہماری مالی مدد سے اس کے گھر کا چولہا جلتا رہتا تو کیا وہ عورت آج اس مقام تک آتی؟ بولے آپ سبھی، غلط وہ عورت ہے یا ہم سب؟ سبھی لوگوں کی گردنیں ندامت سے جھک گئی۔ ذرا سی دیر میں ہی سب لوگوں نے حسب استطاعت رقم جمع کر کے ایک نوجوان کو دے دی، جو ذرا سی دیر میں مہینے بھر کا راشن لے آیا۔ کچھ نقد رقم بھی سامان کے ساتھ رکھ دی گئی اور ایک چھوٹا سا نوٹ لکھ کر تھیلے میں ڈال دیا گیا۔ ہم سب بھائیوں کی طرف سے آپ کے لیے یہ ہدیہ۔ بہن، اللہ اس پاک مہینے کے صدقے آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے۔ اب یہ تھیلا اٹھا کر سب لوگ اس عورت کے دروازے تک چھوڑ آئیں اور اگر دل کرے تو اس کے سر پہ ہاتھ بھی رکھ دینا۔ حاجی صاحب نے رنجیدگی سے کہا، وہ جو چھوٹی سی بچی گلی کے نکڑ پر چیزیں بیچتی ہے، کبھی اس کے حالات پر غور کیا ہے؟ کیا ہم کو نہیں معلوم کہ اس کی بڑی بہن اور ماں بھی ہیں؟ کل کو اگر ان کے گھر بھی ایسے ہی لوگ آنے جانے لگے تو کیا قصور اس کا ہوگا یا اس کے حالات کا؟ ہم لوگ برائی کو برائی کہتے ہیں مگر اپنے فرض اور ذمہ داری پوری کیے بنا، جبکہ ہمارے تو دین میں بھی یہ تعلیم دی گئی ہے کہ حقوق اللہ کی تو شاید معافی ہو جائے مگر حقوق العباد معاف نہیں ہوں گے۔ ابھی پچھلے دنوں جب گلی کے نکڑ پر رہنے والا رکشہ ڈرائیور اپنا رکشہ جل جانے کی وجہ سے جگہ جگہ کام مانگنے گیا تھا تو کسی نے اس کی امداد کا سوچا تھا؟ اور جب خدا معلوم کتنے روز سے فاقہ زدہ بچوں کے اس باپ نے پنکھے سے لٹک کر جان دے دی تھی، تب آپ ہی لوگوں نے اس کا جنازہ پڑھانے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ یاد ہے نا سب کو؟ کیا ہم اللہ کے غضب سے ڈر کر اس کے بچوں تک پہنچے؟ یہ جو آفات ہم پر آ رہی ہے نا، یہ ہماری ہی ہٹ دھرمی ہے۔ ہم اللہ کو تو ایک مانتے ہیں مگر اسی اللہ کی ایک نہیں مانتے۔ آخر کب تک ہم آنکھیں بند کیے رہیں گے؟ مردے کو کاندھا دینا ثواب ہے مگر کبھی تو کسی زندہ کو بھی کاندھا دے کر دیکھیں۔ پھر ذرا دور بیٹھے قدسی صاحب کو بولے، کیوں جناب، آپ کی بیوی فوت ہو گئی تھی نا؟ میرے گھر والی بتا رہی تھی کہ آپ کی بہن آپ کے لیے لڑکی ڈھونڈ رہی ہے۔ جب آپ جیسے سمجھدار لوگ بھی ایسی حالت میں بھی لڑکی ڈھونڈیں گے تو یہ بے سہارا اور یتیم بچیاں اور خواتین کہاں جائیں گی؟ حاجی صاحب جب خاموش ہو گئے تو سب لوگوں پر سکتہ طاری ہو گیا۔ بالکل گہری خاموشی کو انہوں نے خود ہی توڑا اور کہنے لگے، اگر کچھ ٹھیک کرنے کی ہمت اور توفیق ہو تو ذرا اٹھ کھڑے ہوں۔ ہم سے حساب صرف نماز روزے کا ہی نہیں لیا جائے گا، ہم سے حقوق العباد کا بھی سوال پوچھا جائے گا۔ آن کی آن میں نوجوان اٹھ کھڑے ہوئے اور ایک دوسرے سے پیسے جمع کر کے اس عورت اور یتیم بچی کے لیے سامان لینے چل دیے۔ ہر شخص یہی سوچ رہا تھا کہ ہم آنکھیں رکھتے ہوئے بھی اندھے ہیں اور کان رکھتے ہوئے بھی بہرے۔ ہم لوگ صرف اور صرف اپنی مرضی کی اینک لگا کر دنیا کو دیکھتے ہیں۔ جب یہ لوگ سامان اٹھا کر اس کے گھر کی طرف چل پڑے تو ہر ایک کی آنکھیں نم تھیں۔ سب لوگوں کو دیکھ کر عورت گھبرا گئی، لیکن جب سارا ماجرا معلوم ہوا تو رونے لگ گئی اور ہاتھ اٹھا کر دعائیں دینے لگی۔ سبھی لوگ واپس آ گئے اور پھر اس بچی تک پہنچے جس کا ذکر حاجی صاحب نے کیا تھا، اور جب بچی تک پہنچے تو واقعی اس کی حالت چیخ چیخ کر بتا رہی تھی کہ وہ واقعی مستحق ہے، جو سوال کرنے کے بجائے حالات کا سامنا کرنے کے لیے اپنی سی ٹوٹی پھوٹی کوشش کر رہی تھی۔ جب بچی کو صورتحال سمجھ آئی تو وہ بھی رو پڑی اور کہنے لگی، آپ سب اللہ کے دوست ہیں، میں نے ابھی ذرا دیر پہلے ہی اللہ سے مدد مانگی تھی اور اس نے آپ لوگوں کو بھیج دیا۔ یہ لوگ خاموشی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر واپس پلٹ آئے۔ ہر شخص یہی سوچ رہا تھا کہ اللہ کا دوست بننا واقعی بہت آسان ہے۔ اب رات کو اس عورت کے ہاں برے لوگ نہیں آتے جاتے اور ہر مہینے یہ تھیلا اس دروازے تک پہنچ جاتا ہے۔ اسی طرح وہ بچی آتے جاتے اللہ کے ان دوستوں کو دیکھ کر شکر گزاری سے ہاتھ ہلاتی رہتی ہے۔ اکثر یوں ہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ پڑوسی کی بیوی اور بیٹی کے کردار سے تو باخبر ہوتے ہیں
मगर उसके बच्चों की भूख से बेखबर होते हैं। जब ये रमज़ान बरकत और रहमत का महीना है तो क्या ख्याल है, भूख सिर्फ परहेजगार और मोमिन को ही परेशान करती है? क्या गुनाहगार को भूख नहीं लगती? ऐसी पाक रातों में जब आप इबादत कर रहे हों तो क्या किसी गुनाहगार औरत की अगर 1 से 2 रातें भी आपकी वजह से गुनाह से पाक गुजर जाएं तो क्या ये कम नहीं होगा? आपकी की गई छोटी सी नेकी भी आपको अल्लाह की नज़र में मकबूल करवा सकती है। आए इस रमज़ान करोना के सबब हुई तबाही और फैली हुई अफरा तफरी में एहसास रमज़ान के तहत कुछ अच्छा कर जाएं। वो क्या खूबसूरत लिखा है किसी ने कि ओथे अमला दे होने ने न बेड़े, किसे नहीं तेरी ज़ात पुछनी। अपना एहसास बेदार करके हम अगर छोटी से छोटी मदद भी किसी की कर पाएं तो हो सकता है कि वो मदद किसी बेकस बेआसरा को जिंदगी जीने की वजह दे दे। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। अल्लाह हम सबको आसानी बांटने का शर्फ अता करे, आमीन। जी तो नाजरीन, आज की ये मुनफरिद और दिलचस्प कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये हमारे लिए मोटिवेशन का बायस है। तो नाजरीन, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपनी मेज़बान सदफ मंजूर को दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।